सुप्रीम कोर्ट में सेनेटर फैसल वावटा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अज खुद नोटिस के समाअत की कुछ देर बाद होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। कराची में सीटीडी और हसास इदारे की मंगूपी रोड पर कार्रवाई। दहशतगर्द यूसुफ खान और गुल यूसुफ गिरफ्तार। अमरीकी साख्ता दस्ती बम बरामद। तर्जुमान सीटीडी के मुताबिक मुलजिम का ताल्लुक कलदम तहरीक तालिबान के कमांडर असमतुल्लाह ग्रुप से है। बेतिया ट्रेनिंग सेंटर में एलीट फोर्स पंजाब की पासिंग आउट परेड। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की शिरकत। लाहौर में मुलाजमत पेशा खातून को हिरासत करने वाले मुलजिमान गिरफ्तार। मुतासरा खातून ने वुमेन सेफ्टी ऐप चैट फीचर के जरिए शिकायत दर्ज कराई। रावी रोड के करीब उबाशों ने खातून की गाड़ी रोकने की कोशिश की थी। वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन ने सेफ सेफ्टी कैमरों के जरिए मुलजिमान को तलाश करके गिरफ्तार कर लिया। और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में गर्मी की शिद्दत बरकरार। इस्लामाबाद में हीट वेव का खदशा। वफाकी तालीमी इदारों के औकात कार तब्दील। तालीमी इदारे सुबह 7:30 से 1 बजे तक खुलेंगे। £190 मिलियन रेफरेंस की समाअत आज होगी। एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला को नोटिस जारी कर दिए। आज समाअत में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। वकला का कहना है कि रेफरेंस में अचानक तेजी दिखाई जा रही है। पहली बार किसी अदालत के जरिए वकला को नोटिस जारी किए गए हैं। बलूचिस्तान असेंबली इजलास 2 रोज वक्फे के बाद आज 11 बजे तलब। मेडिकल कॉलेज के हवाले से मौखर शुदा करारदाद समेत 3 करारदादें पेश की जाएंगी। और मुल्क के बेशतर इलाकों में आज भी मौसम गर्म और खुश्क, जबकि वस्ती और जनूबी इलाकों में शदीद गर्म रहेगा। तेज़ गर्द आलूद हवाएं चलने का भी इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, बलाई पंजाब, इस्लामाबाद, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं कहीं तेज़ हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई। कौमी असम्बली में तारिक बशीर चीमा और सरताज गुल में तहकलामी। सरताज गुल को मुबैना तौर पर नाजिबा अल्फाज कहने पर हंगामा राई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान की नारेबाजी और एहतजाज। तारिक बशीर चीमा ने माफ़ी मांग ली। सरताज गुल ने भी उन्हें माफ़ कर दिया। पीटीआई का तारिक चीमा को मुअत्तल करने का अपॉलजी के टाइम पे यही बनता है कि मैं उनको माफ़ कर दूं, लेकिन ऐसे प्रेसिडेंट जैसे आपको बैरिस्टर गौर साहब ने फरमाया, ये एक डिटेरेंस ज़रूर कायम होनी चाहिए कि आइंदा खवातीन जो इस ऐवान में जीत कर आती हैं या रिजर्व सीट के ऊपर आती हैं, उनका भी उतना ही राइट है कि उनकी बात सुनी जाए। तमाम अशिया और खदमात पर 18% सेल्स टैक्स वसूल किया जाए। IMF का इसरार। सेल्स टैक्स निज़ाम में जिद्दत के लिए नए मुतालबात। IMF का कहना है कि सेल्स टैक्स वसूली सिर्फ वफाकी इदारा करे। अशिया पर मरकज़ और खदमात पर सूबों के टैक्स वसूली से निज़ाम नक़ाइस का शिकार है। पाटा और पाटा भी टैक्स नेट में आएंगे। मजीद टैक्स छूट नहीं मिलेगी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब खान का 2 टोक मौक़िफ़। कहा, साबिक़ा पाटा और पाटा के टैक्स और ड्यूटी छूट का इस्तिस्ना 30 जून को ख़त्म हो रहा है। 6 साल से इस्तिस्ना चल रहा है जिसे वापस लिया जा रहा है। कोई नई कानून साज़ी तजवीज़ नहीं कर रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। कोशिश कर रहे हैं अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ पहुँचाएँ। बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ और सफारती महाज पर कामयाबियों का सहरा पूरी हुकूमती टीम को जाता है। पूरा एतमाद है कि मेहनत जारी रखी तो पाकिस्तान के मुआशी हालात जल्द ठीक हो जाएंगे। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने PTI के साथ इत्तेहाद का इशारा दे दिया। कहते हैं, इलेक्शन में हुकूमतों का कोई रोल नहीं है। इलेक्शन कमीशन का किरदार था लेकिन इसने अदा नहीं किया, किसी और ने ये काम किया। इंतखाबात और निज़ाम में फौज क्यों मुदाखलत करती है? मुल्क को बेहतर तरीके से चलाना है तो सियासी हुकूमत बननी चाहिए और ब्यूरोक्रेसी को आज़ाद करना होगा। अजीब ही बात है कि एक सियासतदान जो है वो दोहरी शहरियत नहीं रख सकता, लेकिन एक जज जो है वो दोहरी शहरियत रख सकता है। ये अजीब ही बात है भाई। कल कोई इंडियन नेशनल होगा, उसके पास वो आकर हमारे मुल्क का जज बन जाए। एक जज साहब है जो हाउसिंग सोसाइटी के मालिक हैं भाई, मुबैना तौर पर कि जजेस के ऊपर डुअल नेशनलिटी की कोई पाबंदी नहीं। तो भाई आइन में तरमीम होनी चाहिए, फिर पाबंदी होनी चाहिए भाई। जजेस की हुकूक की पामाली हो रही है, एक खत पे 100 मोटो एक्शन हो गया। सियासतदान दोहरी शरीयत नहीं रख सकता लेकिन जज रख सकता है। ये कमाल हो गया।
MKM کے رہنما مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ کل کوئی بھارتی شہریت حاصل کرنے والا بھی پاکستان کا جج بن جائے گا۔ ایک جج مبینہ طور پر ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک ہیں۔ تفتیش ہونی چاہیے، کیا سب کچھ بیرونی ایما پر تو نہیں ہو رہا؟ ججز کے خط پر اسقط نوٹس لے لیا، لیکن سودی نظام کے فیصلے پر اپیلیٹ پینل نہیں بن سکا۔ جن ممالک کی فوج کمزور ہو گئی وہاں خانہ جنگی ہوئی۔ پاکستان کے دشمن ملک کو لیبیا اور شام بنانا چاہتے ہیں۔ کیا آپ نے سوموٹو نہیں لیا پچھلی حکومتوں میں؟ ان لوگوں کو گھر نہیں بھیجا جو حکومت میں تھے؟ ڈیول نیشنلٹی پہ آپ نے ان کو گھر بھیجا ہے۔ تو میری گزارش یہی ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ پاکستان چلنے لگتا ہے تو ملک مخالف سازش کرنے والے عناصر پیدا کیے جاتے ہیں۔ کیا ان لوگوں سے بھی سوال کیا جائے گا جو روزانہ اداروں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں؟ استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما اون چودھری کی پریس کانفرنس، بولے یہ ادارے ہماری شان ہیں، ہماری عزت ہیں۔ معزز عدلیہ سے سوال ہے، کون لوگ اداروں کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں؟ کل بھتیجی صاحبہ فرما رہی تھی، انہوں نے آج بھی فرمایا کہ ہم 400 ارب روپے یہ کسانوں کو دیں گے۔ بھائی ان 400 ارب روپے سے آپ اگر ان سے گندم خرید لیتے تو یہ مسئلہ حل ہو جاتا، یہ بھی خوشحال ہو جاتے اور اگلی فصل کی تیاری کرتے۔ لاہور میں مسجد شہدہ میں سے وزیر اعلیٰ ہاؤس تک کسان مارچ۔ جماعت اسلامی کے سربراہ حافظ نعیم کہتے ہیں حکومت کسانوں کو دھوکہ دیتی ہے، مسلم لیگ نون سے پورا حساب لیں گے۔ محترمہ مریم فرماتی ہیں 400 ارب روپے کسانوں کو دیں گے، اب یہ رقم کہاں سے آئے گی؟ IMF کے غلام اپنی تجوریاں بھر رہے ہیں، ہم چندہ اکٹھا کر کے کسان کی مدد کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی دھمکی کام کر گئی۔ چیف پیسکو کی عملے کے ساتھ علی امین گنڈا پور سے ملاقات۔ صوبے میں لوڈ شیڈنگ کا نیا شیڈیول جاری کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز اور DPOs شیڈیول کی مانیٹرنگ کریں، 1 منٹ زیادہ کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو تو پیسکو کے ایکسین کے خلاف FIR درج کی جائے۔ وہ کوئی ایسی چیز جو کانسٹیٹیوشن سے باہر ہے، مجھے امید ہے وہ نہیں کریں گے۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اپنے کانسٹیٹیوشن کے رول سے ہٹ کے جائے گا۔ اگر جائے گا تو پھر سچویشن دیکھیں گے، پھر ہمیں بھی ڈٹ کی چیزیں کرنی آتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی چیز ہو۔ وفاقی وزیر داخلہ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیانات کا نوٹس لے لیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں علی امین گنڈا پور سمجھدار آدمی ہے، کوئی بھی عقل مند آدمی کسی عمارت پر قبضہ کرنے کا نہیں سوچ سکتا، اگر کوئی ایسا سوچے گا تو نمٹا جائے گا۔ گورنر راج سے متعلق سوال پر کہا کہ کوئی بھی آئینی کردار سے نہیں ہٹے گا، اگر جائے گا تو دیکھیں گے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ تیز گرد آلود ہوائیں چلنے کا بھی امکان۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، بالائی پنجاب، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ غزہ میں صورتحال بہتر نہ ہو سکی۔ رفح، جبالیہ سمیت مختلف علاقوں میں شدید بمباری سے درجنوں افراد شہید اور زخمی۔ وحشیانہ بمباری سے غزہ کا بڑا حصہ نقشے سے مٹ گیا، تمام اسپتال غیر فعال۔ امداد نہ پہنچنے سے لوگ بھوک سے مرنے لگے۔ صہیونی حکومت نے آپریشن میں تیزی لانے کے لیے مزید فوج بھیج دی۔ رفح پر اسرائیلی حملوں کے خلاف درخواست پر عالمی عدالت انصاف میں سماعت۔ جنوبی افریقہ کے وکیل نے اسرائیلی حکومت اور فوج کو آڑے ہاتھوں لے لیا، کہا اسرائیلی حملوں نے انسانی امداد کی فراہمی کے لیے سنگین خطرات پیدا کر دیے ہیں، دلائل مکمل کر لیے، آج صہیونی وکیل دلائل دے گا۔ بحرین میں عرب سربراہ کانفرنس میں اسرائیل فوج سے غزہ میں جنگ روکنے پر زور، قیام امن کے لیے غزہ میں بین الاقوامی فوج تعینات کرنے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ غزہ میں پورے خاندانوں کا صفایا ہو گیا، بچے صدمے کا شکار ہیں، ہزاروں لوگ زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئے۔ رفح پر کوئی بھی حملہ ناقابل قبول ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے کہا کہ اسرائیل حماس کو ختم کرنے کے لیے کارروائیاں کر رہا ہے۔ غزہ کی امداد کی ترسیل کے لیے عارضی بندرگاہ تیار ہے، عارضی بندرگاہ کے ذریعے غزہ میں امداد بھیجی جائے گی۔ آئرلینڈ کے بعد مشن انگلینڈ، شاہینوں کے لیڈز میں ڈیرے۔
वर्ल्ड कप से कबल 4 T20 मैचेस खेले जाएंगे। दोनों टीमों के दरमियान पहला T20 मैच 22 मई को हैंकले लीड्स में खेला जाएगा। ICC T20 वर्ल्ड कप की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। आगाज 2 जून से होगा। आलमी शोहरत याफ्ता एथलीट यूसेन बोल्ट का T20 वर्ल्ड कप में कबल ही न्यूयॉर्क में स्टेडियम का दौरा। मीडिया से गुफ्तगू में वेस्ट इंडीज की जीत की ख्वाहिश का इजहार किया। कहते हैं, हमारी टीम के अच्छे बल्लेबाज जमकर खेलें तो हम वर्ल्ड कप जीत सकते हैं। गवर्नर हाउस कराची में मारूफ शायरा निघत इफ्तिखार के एजाज में तकरीब। अहले ज़ौक़ की बड़ी तादाद में शिरकत। सादिया हरीम समेत दीगर शोरा ने अपने कलाम से हाज़रीन के दिल मोह लिए।